बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम। मेरा अजीज़ व अस्सलामु अलैकुम। मुसलमानों का अदल इंसाफ बहादुरी में आइडल जो है वो हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु अन्हु है। मुहक़्क़ीन फरमाते हैं कि अगर हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु को 10 साल और मिलते, यानी हुकूमत के 10 साल और मिलते, तो सारी दुनिया में इस्लाम होता। मगर अल्लाह को जो है वो अपनी मर्ज़ी से करते हैं। ये आज़माइश फिर ख़त्म हो जाती। ये आज़माइश इसी तरह क़यामत तक रहेगी और इसी आज़माइश में जो है कामयाबी और नाकामी है। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु को अल्लाह ताला ने बहुत बड़ी फरासत दी थी। फरासत का माना क्या है? मर्दम शनासी। वो ऐसे लोगों को हाकिम बनाते कि वो उसके लिए फिट होते, ईमानदार होते, दयानतदार होते, अपने लिए वो कोई नहीं सोचते। तो ऐसे आदमियों को वो हाकिम बनाते। किसी शहर का, किसी इलाके का गवर्नर जैसा होता है। तो उसने खुमस एक शहर है, ये सूर्या के करीब है। उस वक्त तो सारा इलाका मल्क शाम कहा जाता था। तो उसका अमीर जो है या हाकिम आप कह सकते हैं, वो सईद रज़ियल्लाहु को जो है एक था सहाबी थे, बूढ़े थे और उसकी बीवी बूढ़ी थी, उसको बना दिया। जब उसको बना दिया तो कुछ थोड़े से अरसे के बाद उन लोगों ने शिकायत लेकर हज़रत उमर रज़ियल्लाहु के पास, क्योंकि शिकायत लोग हमेशा बहुत होते हैं, उनको किसी चीज़ का पता नहीं होता और तनकीद करते हैं कि ये आपका हाकिम जो है ये ठीक नहीं है। तो उमर रज़ियल्लाहु ने बड़े परेशान हो गए कि भाई मैंने जो फैसला किया वो कैसे गलत हो सकता है। चलो, उन्हें क्या बात है, उन्हें 3 सवालात किए कि इनमें ये खामी है। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ने उनको भी बुलाया और वो जो हाकिम बनाया था उसको भी बुला लिया कि आओ भाई, लोगों ने तुम पर शिकायत की है और इसका जवाब दो। तो लोगों से पूछा, भाई अभी सामने है ये, अब बताओ क्या बात है। उन्हें कहा कि ये सुबह जो है ये अपना ऑफिस या मकतब जिसको कहते हैं, इसमें बहुत लेट आते हैं। तो लोग वहाँ इंतज़ार करते रहते हैं, लोगों के मसाइल होते हैं, झगड़ों का फैसला होता है, कई चीज़ें होती हैं, तो ये लेट आते हैं। उनसे पूछा, भाई क्यों लेट आते हो? उसने कहा, बात यह है कि मेरी बीवी जो है बहुत कमज़ोर है, ज़ईफ़ है। तो मैं भी कमज़ोर हूँ मगर वो ज़ईफ़ है। हमारे घर में न ग़ुलाम है न कोई खादिम है, हम बस 2 ही हैं। तो मैं सुबह उठ के उसके लिए आटा गूंथता हूँ, पहले चक्की में जो है उसको पीसता हूँ, उस ज़माने की बात है। फिर उसको गूंथता हूँ, फिर रोटी बनाता हूँ और फिर हम जो है उसको खा लेते हैं। फिर मैं वज़ू करके 2 रकात नफल पढ़ के ताकि अल्लाह राज़ी हो जाए और फिर मैं मकतब की तरफ आता हूँ। तो वो लोग सुन रहे थे, मलामत हो गए कि यार ये तो बहुत बड़ी बात है। फिर कहा कि ये दूसरा सवाल भाई तुम्हारा क्या है? उन्हें कहा, हमारा दूसरा शिकायत ये है कि ये जुमे के दिन जो है सुबह नहीं आता, बस नमाज के लिए आता है, फिर मकतब में आता है, पहले ये नहीं आता। उससे पूछा, भाई ये क्या मामला है? तो जुमे के दिन जो है कहता है, जी मेरे पास एक ही कपड़े जोड़ा है कपड़ों का, और जुमे के दिन मैं सुबह उसको धोता हूँ, फिर धूप में लटकाता हूँ, फिर मैंने छोटा सा कपड़ा नीचे, बस वो सतर जो है मेरा छुपा हुआ होता है, तो मैं बाहर नहीं निकल सकता इस हाल में। मैं एक हाकिम हूँ, लोग देखेंगे कि ये क्या है, बुरी बात है। तो फिर मैं वो सूख जाता है, जुमे की नमाज के लिए मैं उसको पहनता हूँ। लोग बहुत मलामत हुए कि एक हाकिम है, गवर्नर है, इसके पास कितना बड़ा ओहदा है और एक जोड़ा कपड़े। फिर उन्होंने पूछा कि भाई दूसरी कौन सी बात है? कहते हैं दिन को तो मकतब में होता है, ऑफिस में,
فیصلے کرتا ہے، لوگوں کے مسائل حل کرتا ہے، مگر جب عشاء کا نماز پڑھتا ہے صبح تک یہ کسی کو کوئی بھی مصیبت ہو یہ گھر سے نہیں نکلتا، بالکل نہیں۔ اس نے کہا بھائی اس کا کیا جواب ہے؟ اس نے کہا جی یہ تو معاملہ میرا اور اللہ کے درمیان تھا، مگر چلو انہیں سوال کیا، پھر ان کے دل میں شک ہوگا۔ دن میں نے مخلوق کو دی ہے اور رات میں نے اللہ کو دی ہے، ساری رات میں اللہ کی عبادت کرتا ہوں اور کچھ نہیں، میاں بیوی دونوں عبادت کرتے ہیں۔ وہ لوگ بہت ملامت ہوئے، وہ چلے۔ اور یہ بھی اپنے شعر حضرت عمر نے بہت خوش ہوا، اللہ کا شکر ادا کیا کہ میری فراست جو ہے مردم شناسی وہ غلط نہیں ہوئی۔ اور پھر اس نے 1000 اشرفیہ جو وہ ہوتی ہے سونے کی، وہ تیلی برکو زمانے میں تیلی ہوتی تھی کیونکہ وہ سکے ہوتے تھے، اور اس کے پاس بھجوا دیے کہ یہ اپنی ضروریات میں لگاؤ۔ اس کو پتہ چل گیا کہ اس کے پاس نہ خادم ہے نہ غلام ہے، کچھ بھی نہیں۔ جب اس کے ہاں وہ پہنچی تو بیوی بڑی خوش ہو گئی کہ چلو اس سے ہم خادم بھی خرید سکتے ہیں، گھر کے تھوڑے کپڑے بھی اچھے کر سب کچھ۔ تو اس نے مشورہ کیا، دونوں بیٹھ گئے۔ تو اس نے کہا نہیں، ہم نے کپڑے کیا کرنے، خادم کیا کرنا ہے، ہم بوڑھے لوگ ہیں، کوئی خواہش ہماری ہے نہیں۔ ایسے کرتے ہیں کہ لوگ غریبوں میں بانٹتے ہیں، تو تیلیوں میں توڑا توڑا ڈال کے، تو شہر میں جتنی بھی اس کو پتہ تھا سب غریبوں کو، کیونکہ ہم سے زیادہ لوگ جو ہے وہ حاجت مند ہے، اور وہ غریبوں کے پاس بیچ دیے۔ تھوڑے سے رہ گئے، جو بچ گئے تو بیوی نے پھر کہا کہ چلو اسے بھی ایک کمزور قسم کا سستا قسم کا غلام ہم خرید سکتے ہیں، تو ہمارے مسائل جو ہے تھوڑے کم ہو جائیں گے۔ شوہر نے کہا نہیں یار، اس سے بھی زیادہ یہ لوگ جس کو ہم دیتے ہیں کچھ عرصے کے بعد ہو سکتے اور کوئی آئے اور کسی کو ضرورت ہو۔ اور پھر انہوں نے لوگوں کے لیے وہ پیسے رکھ لیے۔ یہ ہے وہ لوگ، یہ ہے ہمارے اسلاف، جو قیامت کے دن تک ان کا نام روشن رہے گا، اللہ اس سے راضی ہوگا۔ انہوں نے آخرت کو دنیا پہ ترجیح دے دی۔ آج کل کے حالات کو در مد نظر رکھے، حاجی ہے، مولوی ہے، پیر ہے، جو مرضی ہے، بس اسی سوچ میں پڑے ہیں کہ کس طرح ہم قوم کے جو چندے کے پیسے جمع ہوئے ہیں، لوگوں سے ٹیکس لیتے ہیں، زبردستی لیتے ہیں، چیزوں کو، بجلی کو، گیس کو، پیٹرول کو مہنگا کر کر کے لوگوں کا چھمڑا نکالو۔ اور جناب ہمارا جو کیئر ٹیکر صاحب ہے وہ دنیا میں سیر پہ پھرتا ہے، وزیر خارجہ سے پہلے تھا، ساری دنیا میں انہیں سیر پہ نکلا ہوا تھا۔ اور جناب عالی وہ بڑے مولوی اور اس کے بڑا مولوی بیٹا جو ہے وہ عمرے پہ عمرے کرتا رہا، ہمارے لیے دعائیں مانگتا رہا، اور یہاں لوگ بھوک کو مر رہے تھے۔ ایسے پگڑیوں سے، ایسے داڑھیوں سے، ایسے لباس سے، ایسے باتوں سے کون مرغوب ہوگا؟ اللہ تو سب جانتے ہیں۔ اور ایک ہی چیز ہمارے پاس ہے، وہ آسرا ہے اللہ کا، اور اسی پہ ہم خوش ہیں کہ زمین سب کا ایک جیسا ہے، اور سب ایک جیسی زمین کے اندر گھسیں گے، اور پھر اللہ کے سامنے اکیلے اکیلے کھڑے ہوں گے۔ نہ وہاں گورنر ہوگا، نہ وہاں صدر ہوگا، نہ وزیر اعظم ہوگا، اور پھر پوچھا جائے گا کہ دے دو سرکاری حج کا، تم سرکاری حج کرتے تھے اس کے پیسوں کا جواب دے دو، دے دو سرکاری عمرے کا جواب۔ اللہ ایسی چیزوں پہ خوش نہیں ہوتا۔ اگر آدمی ڈاکے مارے اور ڈاکے کے پیسوں سے جا کے حج و عمرہ کرتے رہیں، کوئی فائدہ نہیں، کوئی فائدہ نہیں ہے۔ وما علینا الا البلاغ۔